अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के वफाकी और सूबाई सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स के लिए इंतहाई अहम तरीन वीडियो है पेंशन रिफॉर्म्स के हवाले से। कल हमने वीडियो अपलोड की थी कि जो 7 रुकनी कमेटी बनाई थी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने, इसकी सिफारिशात आ गई हैं और अखबार ने रिपोर्ट किया था कि रिटायरमेंट की उम्र 62 साल करने का फ़ैसला कर लिया गया है। मुलाजमीन को अपनी पेंशन सिर्फ 20 साल मिलेगी और बेवा को पेंशन 10 था 15 साल, बेटी की पेंशन ख़त्म। तो इस हवाले से बहुत सारे सवालात थे जो हमारा ग्रुप है उसमें भी मिले हैं और कमेंट्स में भी बार बार सवालात पूछे गए हैं। तो आज की इस छोटी सी वीडियो में इन तमाम सवालात के जवाबात। रिटायरमेंट की उम्र 62 साल करने का फ़ैसला। तो एक सवाल ये पूछा जा रहा है कि जो लोग 30 जून या इससे पहले रिटायर हो रहे हैं, क्या वो मज़ीद 2 साल सर्विस कर सकेंगे? सरकारी मुलाजमीन को 20 साल पेंशन मिलेगी, बेवा को 10 से 15 साल, बेटी की पेंशन ख़त्म। ये अखबार की खबर थी ये। तो इसकी जो है वो वजाहत ज़रूरी है कि ये इसका इतलाक़ मौजूदा हाजिर सर्विस और पुराने पेंशनर्स पर भी होगा या ये रूल नए भर्ती होने वालों के लिए है। तो ये भी हम आपको बताते हैं। फैमिली पेंशन से मुतल्लिक बहुत सारे सवालात हैं कि जी फैमिली पेंशन जो 10 साल बाद ख़त्म हो रही है। तो एक ये अखबार की खबर है और एक हमारे पास ये समरी है और एक ये समरी आई थी जो गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स हैं। एक ये ऑब्जेक्शन है जो एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन का है। तो आपके तमाम सवालात के जवाबात इनके अंदर मौजूद हैं। एक और सवाल पूछा जा रहा है कि रिटायरमेंट का जो फार्मूला तब्दील किया जा रहा है, जो रनिंग बेसिक के बजाय इसको 36 मंथ की एवरेज पे किया जा रहा है, तो इसमें 1 जुलाई के बाद रिटायर होने वालों को कितना नुकसान होगा और अगर फार्मूला तब्दील हो जाता है तो इस नुकसान से कैसे बचा जा सकता है या इसको कैसे मिनिमाइज़ किया जा सकता है? क्या इस शिक का इतलाक़ भी 1 जुलाई से पहले रिटायरमेंट लेने वालों पर भी हो सकता है? ये पूछा जा रहा है सवाल। और अगर 30 जून तक रिटायरमेंट ले ली जाए तो क्या इस मुतवक्किल नुकसान से बचा जा सकता है? तो ये तमाम सवालात के जवाबात इस छोटी सी वीडियो में। चैनल पे नए हैं, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, इंशाअल्लाह ताला अपडेट रहेंगे। और अगर आप ये हमारा ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके तमाम सवालात के जवाबात हम इस ग्रुप में भी देते हैं। ये व्हाट्सअप नंबर है, आप इस नंबर पर रब्ता करें। मामूली सी फ़ीस के वज़ आपता हयात मेंबरशिप ले सकते हैं। ये व्हाट्सअप का नंबर है। और एक हमारा अर्निंग का ग्रुप है, वो बिल्कुल फ्री है, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी कोई फ़ीस नहीं है। तो पहला सवाल जी आपका रिटायरमेंट की उम्र, क्योंकि इसके अंदर यहीं पे ये सवाल था। तो देखें, ये जो रिटायरमेंट की उम्र है इसका ये सजेशन आई थी एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की तरफ से। ये देखें कि जी रिटायरमेंट की उम्र 60 से 62 साल कर दी जाए। तो ये सिर्फ अखबारी ख़बरें नहीं हैं, ये वज़ीर ख़जाना और वज़ीर कानून ने भी ख़ुद बताया था कि उन्होंने तो कहा था 65 साल करने की तजवीज़ है, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने यहाँ पे 60 से 62 साल की 60 को 62 साल में ये पहले 60 साल थी तो उसको 62 साल में तब्दील करने की एक ये तजवीज़ थी। तो देखें, ये 30 जून से पहले अगर कोई रिटायरमेंट ले रहा है तो उसके ऊपर इस शिक का इतलाक़ नहीं होगा। 90% चांस ये है कि ये 1 जुलाई से होगा, लेकिन इसकी क्लैरिटी आएगी जब ये नोटिफिकेशन आएगा। हो सकता है पाकिस्तान के अंदर ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि इसका इतलाक़ वो बैक डेट से कर दें। ये जो 62 साल वाली शर्त है इसका बैक डेट से होने का चांस भी हो सकता है, लेकिन गालिब इम्कान यह है कि 1 जुलाई के बाद जो रिटायरमेंट लेंगे इसका इतलाक़ उनके ऊपर होगा। ये जो आपका सवाल था। दूसरा सवाल है, सरकारी मुलाजमीन को 20 साल पेंशन मिलेगी, बेवा को 10 से 15 साल, बेटी की पेंशन ख़त्म। तो इसका इतलाक़ मौजूदा हाजिर सर्विस और पुराने पेंशनर्स पर भी हो सकता है या ये नए भर्ती होने वालों के लिए? देखें, पेंशन में 2 तरह की तब्दीलियाँ की जा रही हैं। एक ये है जो पेंशन रिफॉर्म्स मौजूदा हाजिर सर्विस मुलाजमीन और पुराने पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स, एक शिक में पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। लेकिन इसमें कहीं भी ये 20 साल वाली शर्त नहीं है। देख लें, इस पूरी समरी में 8 ये पॉइंट्स हैं, 8 में 20 साल वाली शर्त कहीं नहीं है। ये एक नई समरी आई थी, बाद में ड्राफ्ट तैयार हुआ था, इसके अंदर भी कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ कि 20 साल बाद पेंशन अपनी भी मुलाजिम की ख़त्म हो जाएगी। तो ये जो ख़बर है कि 20 साल बाद ख़त्म हो जाएगी, याद रखें ये जो नया कंट्रीब्यूटरी सिस्टम आ रहा है जो KPK और पंजाब में ऑलरेडी लागू हो चुका है, इसके अंदर एक हिस्सा सरकारी मुलाजिम डालेगा अपनी तनख्वाह में से और एक हिस्सा गवर्नमेंट डालेगी, वो इन्वेस्ट किया जाएगा। और ये तरीका पूरी दुनिया में राइज है।
انڈیا کی ہم نے کل ایگزامپل دی تھی تو کچھ لوگ کمنٹ کر رہے ہیں جی یہ انڈیا نہیں پاکستان ہے، تو بھائی ایک ایگزامپل دی گئی تھی، ہم امریکہ کی بھی ایگزامپل دے سکتے ہیں. تو یہ جو کنٹریبیوٹری سسٹم ہے اس پہ تو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو بھی کوئی آبجیکشن نہیں ہے، بلکہ جو سرکاری ملازمین کی نمائندہ تنظیمیں ہیں ان کو بھی کوئی آبجیکشن نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں جو نیا بندہ بھرتی ہوگا اس کے ساتھ معاہدہ ہی ایسا ہوگا. تو اس شک کا اطلاق اس وقت جو موجودہ حاضر سروس ملازمین ہیں ان پہ نہیں ہو سکتا کہ ان کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے وہ تاحیات پینشن کا ہوا ہے، اور حکومت یک طرفہ طور پہ اس کو ختم نہیں کر سکتی. یاد رکھیں پرانی پینشنرز کے اوپر تو اس کا بالکل نہیں ہو سکتا ہے. جو اس وقت حاضر اس کو تو 20 سال ہو گئے ہیں پینشن لیتے ہوئے، تو یہ جو 20 سال والی شرط ہے اس کا اطلاق نئے بھرتی ہونے والوں پر ہوگا. کنفرم ہے کیونکہ جو ایک سمری ہے اپرووڈ ہے، ایک یہ سجیسٹڈ سمری ہے، اور یہ ایک اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی جو سجیشن ہے، کہیں پہ بھی اس کا ذکر نہیں ہے کہ 20 سال بعد انڈیویجول کی پینشن ختم ہو جائے گی، اور یہ ہو بھی نہیں سکتی. یہ بالکل رول کے منافی ہے، اور یہ قطعاً ایسا موجودہ حاضر سروس ملازمین کے اوپر اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا، نئے بھرتی ہونے والوں کے لیے ہوگا. تو یہ سوال بھی ہو گیا جی. تو یہ بیوہ کی پینشن ختم اور بیٹی کی پینشن ختم، یہ سارے رول اس کے لیے ہیں. بیٹی کی پینشن اور یہ یہاں بھی فیملی پینشن کے بارے میں رول ہے کہ 10 سال بعد ختم ہو جائے گی، اور یہ میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ اس سمری کے اندر ہی لکھا ہوا ہے کہ اس کا اطلاق پرانے پینشنرز پر نہیں ہوگا. اور میں 100% شیور ہوں انشاءاللہ تعالیٰ پرانے فیملی پینشنرز جن کی پینشن وہ لے رہے ہیں، جو اس وقت معذور بچے ہیں یا جو طلاق یافتہ بیٹیاں ہیں، بیوہ بیٹیاں ہیں، ان کی پینشن تاحیات انشاءاللہ ملتی رہے گی. اس کا اطلاق 1 جولائی جب نوٹیفیکیشن آ جائے گا اس کے بعد جو فیملی پینشنرز ہوں گے ان کے اوپر ہوگا. لیکن ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ مطالبہ ہے کہ ان کو اوپر بھی اس کا اطلاق نہیں ہونا چاہیے. ان کے پیاروں نے بھی اپنی سرو کی ہے. تو یہ فیملی پینشن انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی چلتی رہے گی جو اس وقت فیملی پینشن لے رہے ہیں. تو یہ فیملی پینشن کے بارے میں بھی سوال اسی کے اندر آ گیا. یہ بھی کہ طلاق یافتہ بیٹی اور پینشن ختم ہو جائے گی، جی انشاءاللہ تعالیٰ ہرگز نہیں ہوگی. پھر ایک سوال ہے جی کہ 1 جولائی سے کہ یہ جو 36 ماہ والی ایوریج ہے بھی، اس کا بھی یہ جو پہلا سوال ہے نا مجھے یہاں پہ کیلکولیشن کا فارمولا، ایک تو یہ ہے کہ بھائی یہ کنفرم نہیں ہے تبدیل ہوگا کہ نہیں، کیونکہ اس کے اوپر اسٹرانگ جو ہے وہ آبجیکشن ہے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کا. یہ پہلا آبجیکشن یہ اس کے اوپر ہے. تو یہ اس کا ابھی تک کوئی فیصلہ ہوا نہیں ہے. تو بھائی یہ تبدیل ہو بھی سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کا اطلاق 1 جولائی سے پہلے والوں پہ انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوگا، نہ ہو سکتا ہے. 30 جون سے پہلے ریٹائرمنٹ لے کر اس سے بالکل بچے جا سکتا ہے جی. لیکن وفاق نے تو 16 اپریل کو ایک نوٹیفیکیشن جاری کر دیا تھا کہ آپ کو 3 ماہ پہلے لازمی بتانا ہے پری میچور ریٹائرمنٹ لینے کے لیے. صوبوں میں ابھی بھی ہو رہی ہے. تو بھائی اگر آپ اس نقصان سے بچنا چاہتے ہیں تو 30 جون سے پہلے ریٹائرمنٹ لے لیں تو بالکل بچ سکتے ہیں. لیکن اگر یہ فارمولہ تبدیل نہ ہوا تو پھر آپ نقصان یہ کریں گے، اگر آپ کی 2 سال سروس باقی ہے تو ہو سکتا ہے بھائی اس میں پے اسکیل ریوائز بھی ہو جائیں، تو 2 سال کے انکریمنٹ بھی لگیں گے. تو بھائی یہ دونوں سائڈوں پہ ہے، آپ فیصلہ سوچ سمجھ کے کریں. اگر یہ فارمولہ تبدیل ہو جاتا ہے تو پھر آپ بالکل اس وقت تک سروس کرتے رہیں جب تک آپ کی 60 سال عمر یا 62 سال نہیں ہو جیتی، کیونکہ اس میں پے اسکیل ریوائز ہوں گے تو یہ جو نقصان ہے یہ منیمائز ہو جائے گا، کیونکہ اس میں اور کوئی آپ کے پاس آپشن نہیں ہوگا. اگر 1 جولائی سے یہ فارمولہ تبدیل ہو جاتا ہے تو سروس کنٹینیو کریں. اس میں کتنا نقصان ہوگا اس پہ میں ایک ڈیٹیل ویڈیو بنا چکا ہوں. یہ میری ایک ایگزامپل میں نے دی تھی کہ ایک بندے کی ابھی یہ اس وقت ایوریج جو ہے گراس پینشن کتنی نکلتی ہے، اور اگر یہ فارمولہ تبدیل ہو جاتا ہے، یہ طریقہ کار ہے، یہ ویڈیو اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، تو کتنا بھاری نقصان ہوگا یہ نیٹ پینشن میں بھی اور کمیوٹ میں بھی، گریجویٹی میں بھی. تو نقصان تو بہت زیادہ ہے جی. اس لیے کوشش ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ فارمولہ تبدیل نہیں ہوگا. گیگا کی بھی جو گیگا کی قیادت ہے، رحمان باجوہ صاحب بھی کوشش کر رہے ہیں، آپ بھی دعائیں بھی کریں اور کوشش بھی کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اس سے متعلق آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. چینل پہ نئے ہیں، چینل ضرور سبسکرائب کر لیں. گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم. معمولی سی فیس کے وقت آیات آپ کو ممبرشپ مل سکتی ہے. اللہ حافظ.